अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम सूरतुल बकरा का दूसरा रुकू आयत नंबर 14 से आयत नंबर 20 तक पढ़ेंगे। सूरतुल बकरा मदनी सूरत है। इस सूरत की 286 आयत और 40 रुकू हैं। आपने मेरे साथ साथ आज की वीडियो में पढ़ाया गया सबक रिपीट करना है ताकि इस वीडियो के इख्तिताम पर आपको आज का सबक अच्छे से तजवीद के साथ आ जाए। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना। वइज़ा अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। लक़ुल क़ाफ हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। लज़ीना या मद्दा एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। आमनू हमज़ा पर खड़ी ज़बर है और ये वाव मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, खड़ी ज़बर को भी और वाव मद्दा को भी। क़ालू क़ाफ हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वाव के ऊपर छोटी मद है, इसको 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। आमन्ना हमज़ा खड़ी ज़बर की वजह से, जबकि ना अलिफ मद्दा है, एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे और नून मुशद्दद पर गुन्ना भी करना है। वइज़ा ख़लऊ इला शयातीनिहिम। वइज़ा अलिफ मद्दा है, इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। ख़लऊ खा हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। लऊ वाव लीन है। इला लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। शयातीनिहिम या खड़ी ज़बर की वजह से एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाएगा। तो हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ेंगे। ती या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर, इसको भी खींच कर पढ़ेंगे। नीम साकिन के बाद क़ाफ आ रहा है, इज़हार शफ़ी होगा, यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। वइज़ा ख़लऊ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम। क़ालू क़ाफ हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ा जाएगा। अलिफ मद्दा एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वाव के ऊपर छोटी मद है, इसको 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। इन्ना नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे, अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। मअकुम मिलाकर पढ़ने की सूरत में यहाँ पर भी इज़हार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। इन्नमा नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे, अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। नहनु हरकात खींच कर नहीं पढ़ी जाएंगी। मुस्तहज़िऊन वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम वयमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून। अल्लाहु अल्लाह का नाम ज़बर की वजह से पुर पढ़ा जाएगा। यस्तहज़िउ हरकात खींच कर नहीं पढ़ी जाएंगी, इसको या नहीं पढ़ना, हमज़ा पढ़ेंगे। बिहिम वयमुद्दुहुम दो मीम साकिन है, दोनों पर इज़हार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। फ़ी तुग़यानिहिम या मद्दा और अलिफ मद्दा एक एक अलिफ के बराबर, यानी एक एक सेकंड खींच कर पढ़े जाएंगे। क़ा और गैन हुरूफ़ मुस्तअलिया है, पुर पढ़ेंगे, गैन साकिन पर क़लक़ला नहीं करना। यहाँ भी मीम साकिन के बाद या है, इज़हार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। यअमहून वाव मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वफ़ करने की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम वयमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरवु अद-दलालता बिल-हुदा। उला लाम के ऊपर बड़ी मद है, 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इकल्लज़ीनश
یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ترضد را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا، ضاد بھی پر پڑھیں گے. ضلالت اب یہاں پر لام کھڑی زبر کی وجہ سے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. بالہدی لام ساکن پر قلقلہ نہیں کرنا، کھڑی زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وقف کرنے کی صورت میں کھڑی زبر ہی پڑھی جائے گی. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. فما الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ربحت را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. تا شد والا پڑھنا ہے، ساکن نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. تا مشدد پڑھیں گے. فما ربحت تجارتهم الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. را کو زبر کی وجہ سے پر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد واو ہے، اظہار شفوی ہوگا، یہاں پر غنہ نہیں ہوگا. وما كانوا اب یہاں پر الف مدہ، پھر الف مدہ اور آخر میں واو مدہ، تینوں ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھے جائیں گے. مہتدین ہا ساکن پر قلقلہ نہیں کریں گے. یا مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم میم ساکن کے بعد کاف ہے، اظہار شفوی ہوگا، غنہ نہیں کریں گے. كمثل الذي حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی. تو واو لین ہے. قد نارا قاف اور را پر پڑھے جائیں گے. اب یہاں پر ذرا دیکھیں، ایک الف مدہ زبر کی وجہ سے ہے کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے، جبکہ دوسرا الف مدہ جو ہے وہ وقف کرنے کی صورت میں دو زبر ایک زبر میں کنورٹ ہوا اور الف مدہ بن گیا. دونوں کو ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. فلما میم مشدد پر غنہ کریں گے. چھوٹی مد کو تین الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. اضاءت ضاد پر پڑھا جائے گا، حروف مستعلیہ ہے. بڑی مد کو پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تا ساکن پر قلقلہ نہیں کرنا. فلما اضاءت ما حوله الف مدہ اور الٹا پیش ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھے جائیں گے. حو واو لین ہے. ذهب اللہ اللہ کا نام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. بنورہم واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. را کو زیر کی وجہ سے باریک پڑھنا ہے. میم ساکن کے بعد واو ہے، یہاں پر بھی اظہار شفوی ہوگا، غنہ نہیں کرنا. وَتَرَكَهُمْ فِي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ. وَتَرَكَهُمْ را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. میم ساکن کے بعد فا ہے، اظہار شفوی ہوگا، غنہ نہیں کرنا. فی یا مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر بھی پڑھا جائے گا. ظلما وا حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھیں گے. کھڑی زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. تل لا یبصرون الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. واو مدہ کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. با ساکن پر قلقلہ کریں گے. صاد اور را پر پڑھے جائیں گے. اب یہاں پر را حروف مستعلیہ ہے یا کسی اور وجہ سے پر پڑھا جا رہا ہے، اس کا آنسر آپ نے دینا ہے. وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم صاد پر پڑھا جائے گا. میم مشدد پر غنہ کریں گے. مم اب یہاں پر جب میم کے ساتھ ملے گا تو غنہ ہوگا.
सुम्मुम बुकमुन, काफ साकिन पर कलकला नहीं करना। तनवीन के बाद हुरूफ हल्की है तो यहाँ पर इजहार हल्की होगा, गुन्ना नहीं होगा। उम्युन, मीम साकिन के बाद या है, इजहार शफ़ी होगा, गुन्ना नहीं होगा। तनवीन के बाद फ़ा है, इख्फ़ा हकीकी होगा। उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन, मीम साकिन के बाद लाम है, यहाँ पर भी इजहार शफ़ी होगा। ला यरजिऊन, अलिफ मद्दा और वाव मद्दा एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाएंगे। रा साकिन से पिछले हर्फ के ऊपर ज़बर है, रा को ऊपर पढ़ेंगे। वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। वफ़ की सूरत में नून साकिन पढ़ा जाएगा। सुम्मुम बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन औ कसय्यिबिन मिनस समाइ फ़ीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़। औ वाव लीन है। कसय्यिबिन, स्वाद हुरूफ मुस्तअलिया है, पर पढ़ा जाएगा। मीम मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। मिनस समाइ, बड़ी मद को 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हरकत खींच कर नहीं पढ़ी जाएंगी। फ़ीही, अब यहाँ पर ये फ़ी या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। ज़ुलुमातुन, वा हुरूफ मुस्तअलिया है, पर पढ़ा जाएगा। मा खड़ी ज़बर है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तू, यहाँ पर भी गुन्ना होगा। वरअदुन, रा पर पढ़ा जाएगा, ज़बर की वजह से आइन साकिन पर कलकला नहीं करना। दू गुन्ना होगा। व बर्क़, रा साकिन से पिछले हर्फ के ऊपर ज़बर है, रा को ऊपर पढ़ेंगे। क़ाफ हुरूफ मुस्तअलिया है, इसलिए पर पढ़ा जाएगा। क़ाफ साकिन है, कलकला भी करना है। यजअलून असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम मिनस्सवाइक़ हज़रल मौत। यजअलून, जीम साकिन पर कलकला करेंगे। वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। असाबिअहुम, स्वाद हुरूफ मुस्तअलिया है, पर पढ़ा जाएगा। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मीम साकिन के बाद फ़ा है, इजहार शफ़ी होगा, यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। फ़ी, या के ऊपर छोटी मद है, 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। आज़ानिहिम, खड़ी ज़बर और अलिफ मद्दा दोनों एक एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। अब यहाँ पर हा मीम मुशद्दद के साथ मिलेगा, मीम साकिन के साथ नहीं पढ़ा जाएगा। जब मीम मुशद्दद के साथ मिलेगा तो गुन्ना होगा। आज़ानिहिम मिनस्सवाइक़ि, स्वाद और क़ाफ पर पढ़े जाएंगे। अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हज़रल मौत, रा ज़बर की वजह से पर पढ़ा जाएगा। लाम साकिन पर कलकला नहीं करेंगे। मऊ वाव लीन है, वफ़ करने की सूरत में ता साकिन पढ़ा जाएगा। ता साकिन पर कलकला नहीं करते। वल्लाहु मुहीतुन बिल काफिरीन, वल्लाहु, अल्लाह का नाम ज़बर की वजह से पर पढ़ा जाएगा। मुही या मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो पर पढ़ा जाएगा। और जब तनवीन मीम के साथ मिलेगा तो गुन्ना होगा। मुहीतुम बिल काफिरीन, लाम साकिन पर कलकला नहीं करेंगे। खड़ी ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। रा को ज़ेर की वजह से बारीक पढ़ेंगे। या मद्दा एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाएगा। वफ़ करने की सूरत में नून साकिन पढ़ेंगे। औ कसय्यिबिन मिनस समाइ फ़ीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़। यजअलून असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम मिनस्सवाइक़ हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुन बिल काफिरीन। यकादुल बर्क़ यख़्तफ़ु अबसारहुम, यका अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। दुल बर्क़, लाम और रा साकिन है, कलकला नहीं करना। रा साकिन से पिछले हर्फ के ऊपर ज़बर है, रा को ऊपर पढ़ेंगे।
قوف حروف مستعلیہ ہے، اس کو بھی پر پڑھنا ہے. یخطف، خا اور طا دونوں حروف مستعلیہ ہیں، پر پڑھے جائیں گے. ابصارہم، با ساکن پر قلقلہ کریں گے، صاد اور را کو پر پڑھیں گے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. میم ساکن اگر ملا کر پڑھنا ہے تو اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. وقف کرنے کی صورت میں میم ساکن ہی رہے گا. کلما اضاء لهم مشوا فیہ، کلما چھوٹی مد کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اضاء لهم، ضاد حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. بڑی مد کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. الہم، میم مشدد پڑھا جائے گا یہاں پر اور غنہ کریں گے. مشو، واو لین ہے. فیہ، یا مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، وَإِذَا چھوٹی مد کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اظلم، وا حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی. علی، یا لین ہے یہ بھی. ہم، قاموا ملا کر پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد قوف اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں کرنا. قاموا، قوف حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. الف اور واو مدہ ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. ولو، واو لین ہے. شاء اللہ، بڑی مد کو 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اللہ کا نام زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا. لذهب، حرکات کھینچ کر نہیں پڑھی جائیں گی. بسمعہم، 2 میم ساکن ہے، دونوں پر اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. وَأَبْصَارِهِمْ، با ساکن پر قلقلہ کریں گے. صاد حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا. الف مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے. را زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. ملا کر پڑھنے کی صورت میں یہاں پر اظہار شفی ہوگا، غنہ نہیں ہوگا. ان اللہ علی کل شیء قدیر. ان اللہ، نون مشدد پر غنہ کریں گے. اللہ کے نام کو زبر کی وجہ سے پر پڑھنا ہے. علی کھڑی زبر ہے، 1 الف کے برابر، اس کو بھی کھینچ کر پڑھیں گے. کل شیء، یا لین ہے. ان قدیر، تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے ایک حرف قاف ہے، اخفا حقیقی ہوگا. قدی، قاف پر پڑھا جائے گا. یا مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وقف کی صورت میں را ساکن ہوگا. را ساکن سے پچھلا حرف یا ساکن ہو تو را کو باریک پڑھتے ہیں. یہاں تک ہمارا آج کا سبق ہے. اب میں ایک بار ملا کر پڑھتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مستهزئون. اللہ يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيम। आज की इस वीडियो में इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।